शब बारात के बारे में ये भी कहा जाता है कि एक दरख्त पर हर शख्स के नाम का पत्ता लगा हुआ होता है। अगर वो पत्ता झड़ गया तो इसका मतलब है इस आने वाले साल में उस शख्स की डेथ हो जाएगी और वो शख्स फौत हो जाएगा। लेकिन ये भी कहा जाता है कि अगर उस शख्स उस दरख्त के ऊपर किसी नए आने में कोई छोटा पत्ता उगता है आता है तो इसका मतलब है कि उस घर में उस फैमिली में उस आने वाले साल में एक नई ज़िंदगी नया एक नई रूह पैदा होने वाली है। अच्छा जी, इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि शब बारात की रात को किस्मतों के तकदीर के फ़ैसले होते हैं। किसको कितना रिज़्क अता किया जाएगा, किसको क्या राहतें मिलेंगी, किसको क्या बरकतें मिलनी है, इस तरह की भी बातें मौजूद हैं। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि शब बारात की रात को अल्लाह पाक तमाम जो पिछले साल का हमारा अमालनामा होता है वो तमाम का तमाम अल्लाह के हजूर पेश किया जाता है। बहरहाल जी, शब बारात एक इस्लामी त्यौहार है और जो रवायात मैंने आपको बताई हैं तो वो हम बचपन से ही सुनते आए हैं। उसमें कितनी सदाकत है कितनी नहीं है, तो वो तमाम के तमाम चीज़ें एक तरफ वो बहस एक तरफ, हकीकत ये है कि शब बारात जो है एक इस्लामी त्यौहार है और इस पर इबादतों का ख़ास अहतमाम किया जाता है। हम अपने घरों में अपने घर के ख़वातीन मिलकर, घर के मर्द जो है मस्जिदों में जाकर इबादत करते हैं, सारी रात जागते हैं, फिर रोज़ा रख रहे होते हैं। घर के ख़वातीन घरों के अंदर इबादत का इंतज़ाम करती हैं, इबादत का अहतमाम कर रही होती हैं, तमाम के तमाम ख़वातीन जिन्होंने इबादत करनी होती है। शब बारात के 6 नवाफिल आज हम आपको बताने जा रहे हैं। इनका पूरा तरीक़ाकार बताने जाएंगे, ये क्यों पढ़े जाते हैं ये भी बताएंगे, इनसे क्या क्या फ़ायदे अफादियत हासिल होते हैं ये भी बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको ये कहते हैं कि अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल वज़ाइफ विद सबा को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लिया करें। वीडियो आगे जाकर अगर आपको पसंद आ जाए, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। शब बारात एक इस्लामी त्यौहार है। इस्लामी त्यौहार होने के नाते इस पे कुछ इबादत का ख़ास इबादत का लफ्ज़ यूज़ करना चाहिए मुझे, ख़ास इबादत का एक सिलसिला जो शुरू होता है, बड़ा ही खूबसूरत सिलसिला होता है। घरों में इबादत की जा रही होती हैं। शब बारात पे ख़ास तौर पर सारी रात जाग कर इबादत करने का जो एक खूबसूरत लड़ी एक परोरे होते हैं। कभी कुरान पढ़ रहे होते हैं, उसके बाद नमाज़ें नवाफिल, उसके बाद रोज़े रखे जा रहे होते हैं। बड़ा ही खूबसूरत एक त्यौहार है, इस्लामी त्यौहार है। मुसलमानों में बड़ा ही मुसलमानों के दिल के करीब का ये त्यौहार आ रहा है। बच्चों को भी बड़ी खुशी होती है शब बारात पे, लेकिन शब बारात का ख़ास मकसद जो है वो इबादत है। ठीक है, शब बारात जब आए, ये त्यौहार जब आए, हमें अपने बच्चों को भी एजुकेट करना चाहिए कि गोलों और पटाखों और फुलझड़ियों से के अलावा भी इस पे कोई काम किए जाते हैं। ये काम हमने बच्चों को एजुकेट करने हैं। अगर हम खुद पटाखे और फुलझड़ियाँ लगा रहे हैं, छोड़ रहे हैं, तो बच्चों ने हमसे वही अचीव करना है, वही हासिल करना है। अच्छा जी, बच्चों को भी एजुकेट आप करें, ठीक है, कोशिश करें, ज़रूर करें। और जो है शब बारात के ये 6 नवाफिल जब आप अदा करोगे तो आपको इस 6 नवाफिल की बरक़ात जो हैं सारा साल दिखने में मिलेगी। आपको दराज़ी उम्र की एक जो है हर शख्स की ख्वाहिश होती है, दराज़ी उम्र की बरकतें हासिल होंगी, आपको रिज़्क में बरकतें मिलेंगी, दफ़ाए बला जो होगा वो आपको हासिल होगा। दफ़ाए बला को यहाँ पे मैं लफ्ज़ को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लूँ कि वो जो मुसीबतों और परेशानियाँ और हादसात आने वाले होते हैं, उनसे छुटकारा आने से पहले ही मिल जाता है हमें। उन परेशानियाँ और मुसीबतों से छुटकारा परेशानियों और मुसीबतों के आने से पहले ही हमें मिल जाता है और सारा साल हमें ये शब बारात के 6 नवाफिल जो होते हैं प्रोटेक्ट करते हैं। अच्छा जी, अब आपको शब बारात के इन 6 नवाफिल का तरीक़ाकार शेयर करने चलते हैं आगे। 2 नफल, 6 नफल पढ़ने हैं, 2-2 करके पढ़ने हैं, ठीक है, यानी 2-2 रखते करके आपने 6 नफल पढ़ने हैं। टोटल देखा जाए तो 3 सलाम आप फेरेंगे, ठीक है जी।
2 نفل جب آپ کی 2 رکعتیں پوری ہو جائیں گی، ہر 2 رکعتوں کے بعد آپ نے یعنی ہر 2 نفل ادا نفل ایسے ہی ادا کرنے ہیں جیسے ہم لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں کوئی خاص پڑھائی نہیں ہے کہ آپ نے پہلی رکعت میں یہ کرنے ہیں، دوسری رکعت میں یہ پڑھائی کرنی ہے، کوئی خاص پڑھائی نہیں ہے۔ جیسے ہم نوافل ادا کرتے ہیں اسی طرح آپ نے نوافل ادا کرنے ہیں۔ 2 نفل آپ نے پڑھنے ہیں، جب مکمل ہو جائیں، سلام پھیر لیا تو آپ نے سلام پھیرنے کے بعد سورہ یاسین 1 بار پڑھنی ہے، سورۃ اخلاص 21 بار پڑھنی ہے۔ سورۃ یاسین 1 بار، سورۃ اخلاص 21 بار۔ جب آپ نے یہ 2 نفل کمپلیٹ کر لیا، یہ کلوز ہو گئے، تو اب آپ نے دوبارہ پھر 2 نفل ادا کرنے ہیں۔ پھر آپ نے سورہ یاسین سلام پھیرنے کے بعد پھر آپ نے سورہ یاسین پڑھی، پھر سورۃ اخلاص 21 بار، سورہ یاسین 1 بار پڑھی ہے۔ تو اس کے بعد اب یہ 4 نفل ہو گئے ہیں۔ پھر آپ نے 2 نفل کی نیت باندھی، پھر آپ نے سلام پھیرا، پھر آپ نے سورہ یاسین 1 بار پڑھی، سورۃ اخلاص 21 بار۔ اب یہ 3 سلام ہو گئے ہیں اور 6 نوافل ہو گئے ہیں، 3 بار سورہ یاسین ہو گئی ہے۔ 21 کو ملٹیپلائی ہم 3 سے کریں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 3 1 3 3 2 6، 63 ٹائمز یعنی 63 بار ہم نے سورۃ اخلاص پڑھی ہے۔ تو یہ جو ہے پھر آپ کا یہ مکمل 6 نوافل ہو گئے ہیں۔ سورۃ شب برات کے 6 نوافل کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اب آپ کو وقت بتا دوں کہ کون سے وقت پہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے مغرب کے بعد پڑھنے ہیں۔ جیسے ہی آپ کو شب برات کا نصف 15 شعبان کا چاند نظر آئے گا، اسی طریقے سے آپ نے یہ 6 نوافل اسی وقت مغرب کے بعد ادا کر لینے ہیں۔ مغرب اور عشاء کے درمیان میں ادا کریں۔ مغرب کی نماز کے تھوڑی دیر بعد یعنی 10 منٹ بعد آپ ادا کر سکتے ہیں، یہ بیسٹ ٹائم ہے اگر دیکھا جائے تو، یا مغرب کی نماز کے فوراً بعد بھی آپ ادا کر سکتے ہیں، یہ بیسٹ ٹائم ہے۔ دیر نہیں کرنی چاہیے، دیری میں کچھ بھی نہیں رکھا، آپ عبادات اور نیکیاں میں جلدی کیا کریں۔ اچھا، جب آپ کی یہ آپ کا سارا پروسیجر مکمل ہو جائے گا، پھر آخر میں آپ نے دعا نصف شعبان المعظم پڑھنی ہے۔ دعا نصف شعبان المعظم جب آپ کسی بھی کرم بروزر پہ لکھیں گے تو آپ کو مل جائے گی، پھر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے اور اس کے بعد آپ نے اپنے درازی عمر کا، رزق کا، دفع بلا کا خاص طور پہ نام لینا ہے اور خاص طور پہ اپنی مشکلات کا اللہ تعالیٰ سے ذکر کرنا ہے اور آنے والے سال میں ان مشکلات سے چھٹکارے کی دعا کرنی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔ تو آئیے جی عہد کرتے ہیں کہ آنے والی جو شب برات ہوگی اس کو ہم خاص طور پر عبادت کے لیے مختص کریں گے۔ اس پہ ہم کم سے کم جو پھول جھڑیاں گولے پٹاخے ہوں گے وہ کم سے کم جلانے ہیں، اس پہ کم سے کم پیسے کا ضیاع کرنا ہے۔ عبادت میں کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں، اپنے بچوں کو سکھائیں کہ شب برات کی جو رات ہوتی ہے، 15 شعبان کی جو رات ہوتی ہے، اس کو آپ نے عبادت کرنی ہوتی ہے۔ ہمارے بچے اگر بڑوں کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھیں گے تو انشاءاللہ العزیز کل کو اپنے آنے والی جنریشن کو بھی یہی سکھائیں گے کہ شب برات جو ہوتی ہے چھوٹی موٹی خوشی کے لیے بچوں کی آپ یہ تھوڑی بہت پیسہ کر سکتے ہیں، تھوڑا بہت پھول جھڑیاں وغیرہ کینڈل موم بتی کا اہتمام کر سکتے ہیں، لیکن اس پہ بے انتہا کا جو پیسہ ضائع کیا جا رہا ہوتا ہے اس سے گریز کیجیے، عبادت کو زیادہ سے زیادہ وقت دیجیے۔